अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तो कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश और आबाद रखे और आपके दोनों जहान के मसाइल के लिए काफ़ी हो जाए। नाज़रीन, आप देख रहे हैं आपका अपना इस्लामिक चैनल हुदा फॉरेक्स ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम आपको हिफाजत के लिए चंद दुआएं बताएंगे। ये दुआएं बहुत ही मुजर्रब और मौसर हैं। ये दुआएं आपकी सारी ज़िंदगी काम आएंगी। तो प्लीज़ आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये दुआएं हर मुसलमान को मालूम होनी चाहिए। नाज़रीन, आपको एक बात बता दें, अगर आप YouTube के लिए अपना कीमती वक्त निकाल रहे हैं तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। वो कैसे? बस आपको एक बार इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके काम की और आपके फ़ायदे की वीडियोस बनाते रहते हैं। और अब आपको क्या चाहिए, आपका क्या मसला है, इन सब बातों को सामने रखते हुए हम वीडियोस बनाते हैं और इस चैनल पर लाते हैं। तो नाज़रीन, एक बात और साफ कर दें, सब्सक्राइब करने से आपका कुछ नहीं जाएगा, इसमें आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि हमारे ऐसे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगी जिसकी आपको इस वक्त बहुत सख्त ज़रूरत है। तो उस वक्त आपको पता चलेगा कि मेरे एक सब्सक्राइब से मुझे कितना फ़ायदा हो रहा है, मेरी ज़िंदगी कैसे बदल गई और मेरे मसाइल कैसे हल हो रहे हैं। नाज़रीन, आपको एक बात और बता दें कि अगर आप हमें YouTube पर देख रहे हैं तो आप हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और अगर आप हमें अदर वेबसाइट पर देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो ज़रूर कीजिए, क्योंकि ये एक बार का सब्सक्राइब करना और एक बार का फॉलो करना आपके बहुत काम आने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब करने वाले हजरात इस चैनल पर बताए जाने वाले वजीफ़ों से पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं। नाज़रीन, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करें, क्योंकि आपके आधे मसाइल का हल तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नाज़रीन, अगर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोई वीडियो देखनी है तो आप लिंक पे क्लिक करके बआसानी वीडियो देख सकते हैं। ठीक है नाज़रीन, तो वीडियो की तरफ चलते हैं। तो नाज़रीन, हम आपको हिफाजत के लिए दुआएं बताने जा रहे थे। तो पहली दुआ कुछ इस तरह है, अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। इसका तर्जुमा यह है कि मैं शैतान मरदूद से अल्लाह ताला की पनाह में आता हूँ या आती हूँ, जो सुनने वाला और जानने वाला है। और इस दुआ की फजीलत यह है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबह के वक्त ये दुआ पढ़ेगा तो शाम तक शैतान के शर से महफूज रहेगा। सुबह और शाम 3-3 मरतबा इस दुआ को पढ़ना है। एक और दुआ बता देते हैं, किसी के ख़तरे या खौफ के वक्त की ये दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नअऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। इसका तर्जुमा ये है, ए अल्लाह, हम अपनी हिफाजत के लिए आपको उन दुश्मनों के मुकाबिल में पेश करते हैं और उनकी बुराई से पनाह चाहते हैं। इस दुआ की फजीलत ये है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी से ख़तरा महसूस करते थे तो ये दुआ पढ़ते थे। एक और दुआ है जो कि मुसीबतों से नजात हासिल करने के लिए है, बहुत ही मुजर्रब और मौसर दुआ है। दुआ कुछ इस तरह है, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता अलैका तवक्कलतु व अंता रब्बुल अर्शिल अज़ीम माशा अल्लाहु काना व मा लम यशा लम यकुन वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आलमु अन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन क़दीर व अन्नल्लाहा क़द अहाता बिकुल्ली शैइन इल्मन। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी व मिन शर्रि कुल्ली दाब्बतिन अंता आखिज़ुम बिनासियतिहा इन्ना रब्बी अला सिरातिम मुस्तक़ीम। इस दुआ का तर्जुमा ये है, ये दुआ आपको सुबह और शाम 1-1 मरतबा पढ़ना है। इस दुआ का तर्जुमा ये है, ए अल्लाह, आप ही मेरे पालने वाले हैं, आपके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है।
آپ ہی پر میں نے بھروسہ کیا اور آپ ہی عرش عظیم کے مالک ہیں۔ جو کچھ اللہ نے چاہا وہ ہو گیا اور جو کچھ اللہ نے نہیں چاہا وہ نہیں ہوا، اور گناہوں سے بچنے اور نیک کاموں کے کرنے کی طاقت اللہ کی مدد سے ملتی ہے جو کہ بلندی والا اور عظمت والا ہے۔ میں یقین کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ کا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے۔ اے اللہ، میں آپ کی پناہ مانگتی ہوں میرے نفس کی برائی سے اور اس جانور کی برائی سے جس کی پیشانی آپ کے قبضے میں ہے۔ بے شک میرا رب سیدھے راستے پر ہے۔ اس دعا کی فضیلت یہ ہے، حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص ان کلمات کو صبح پڑھ لے تو شام تک کوئی مصیبت نہیں پہنچے گی، اور اگر شام کو پڑھ لے تو صبح تک کوئی مصیبت نہیں پہنچے گی۔ ان کلمات کو صبح اور شام ایک ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ ہر قسم کی عافیت کا ایک 90 نسخہ۔ یہ بھی ایک دعا ہے جو کہ بہت مجرب ہے۔ اس دعا کو صبح اور شام ایک ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی و دنیای و اہلی و مالی۔ اللہم استر عوراتی و آمن عوراتی۔ اللہم احفظنی من بین یدی و من خلفی و عن یمینی و عن شمالی و من فوقی وأعوذ بک بعظمتک ان اغتال من تحتی۔ اس دعا کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ، میں آپ سے عافیت مانگتا ہوں یا مانگتی ہوں دنیا اور آخرت میں۔ اے اللہ، میں آپ سے معافی اور سلامتی مانگتا ہوں میرے دین پر، میری دنیا میں اور میرے گھر والوں میں اور میرے مال میں۔ اے اللہ، ڈھانک لے میرے عیبوں کو اور خوف کی چیزوں سے مجھے امان دے۔ اے اللہ، میری حفاظت کر میرے آگے سے، میرے پیچھے سے اور میرے دائیں سے اور میرے بائیں سے اور میرے اوپر سے، اور میں آپ کی عظمت کی پناہ لیتا ہوں اس سے کہ میں ہلاک کیا جاؤں نیچے سے۔ اس دعا کی فضیلت یہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ صبح اور شام اس دعا کو پڑھا کرتے تھے۔ ایک دعا جو کہ بدن کی سلامتی کے لیے ہے، یہ بھی مجرب دعا ہے۔ اس دعا کو صبح اور شام 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت۔ اس دعا کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ، میرے بدن کو درست رکھیے۔ اے اللہ، میرے کان عافیت سے رکھیے۔ اے اللہ، میری آنکھیں عافیت سے رکھیے۔ آپ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اس دعا کی فضیلت یہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ صبح اور شام کے وقت 3 مرتبہ اس دعا کو پڑھا کرتے تھے۔ ایک دعا جو کہ نقصان سے بچنے کے لیے ہے۔ دعا کچھ اس طرح ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ دعا کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ، دعا کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے نام کے ساتھ میں نے صبح کی، جس کے نام کی برکت سے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچاتی، زمین میں ہو یا آسمان میں، اور وہ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے۔ دعا کی فضیلت اس طرح ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح اور شام 3 مرتبہ اس دعا کو پڑھے، اس کو کبھی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ ناظرین، اگر آپ کو اللہ اور اس کی باتوں سے محبت ہے تو آپ ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے۔ ناظرین، آپ کو ایک بات اور بتا دیں، ہمارا فرض تھا آپ تک پہنچانا، اور اب آپ کا فرض ہے اوروں تک پہنچانا، یعنی ویڈیو کو شیئر کیجئے کیونکہ یہ آپ کا فرض ہے۔ اور ناظرین، اگر آپ کو کسی ٹاپک پر وظیفہ چاہیے تو آپ ہمیں کمنٹس ضرور کریں اور ہم آپ کے سوال کا جواب دینے کی پوری کوشش کریں گے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ خیر فی الدنیا والآخرہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت میں بہت اچھا بدلہ عطا فرمائے
اور آپ کو آپ کی منزل مقصود تک پہنچائے، آمین۔ آج کا سفر یہیں تمام ہوتا ہے، پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ اللہ کے کسی خاص تحفے کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔